अच्छा, मैं थाने जाकर नंबर देकर, जो 3 नंबर हैं इनके हमारे पास आए, जिस नंबर से मैसेज आया, उनके बारे में पूरी तफसील से उनसे पूछूंगा कि इन पर कार्रवाई कैसे की जाएगी, और वहाँ मैं वीडियो भी बनाऊंगा। जो भी वो मुझे कहेंगे, जिस तरीके से वो कार्रवाई करेंगे, तो वो भी वीडियो मैं डाल दूंगा इंशाल्लाह। नेक्स्ट वीडियो जो आएगी, और इस पे वीडियो आती रहेंगी, तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ ये वीडियो कंप्लीट देखें कि फ्रॉड कैसे हो रहा है। ये फ्रॉड आपके साथ ना हो जाए, तो प्लीज़ ये वीडियो कंप्लीट देखें। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। तो आज मौसम भी बहुत प्यारा है, और लेकिन बातें प्यारी प्यारी नहीं होंगी, क्योंकि आज बहुत ही बड़ा फ्रॉड हुआ है हमारे साथ, तो उस सिलसिले में वीडियो बना रहे हैं। किसी और बहन भाई के साथ ये फ्रॉड ना हो, तो उसकी सारी तफसील मैं आपको बताता हूँ, और इसकी नेक्स्ट वीडियो भी आएगी, और हम आखिर तक जाएंगे, जहाँ तक वो हम जा सकते हैं वहाँ तक हम ज़रूर जाएंगे। तो वीडियो आपने एंड तक देखनी है, ताकि आपको सब समझ आ जाए कि ये फ्रॉड कैसे हुआ। तो शुरू में क्या हुआ, ये जैज़ कैश से हमारा जो जैज़ कैश का रफ़िया का अकाउंट है, उस पे फ्रॉड हुआ है तकरीबन 9,000 रुपये का। तो वो सब मैसेज मैं साथ ही डालता रहूँगा, स्क्रीनशॉट भी आप देखते जाएंगे, तो आपको सारी समझ आ जाएगी। तो पहले ये कायल करते हैं, जो नौसरबाज हैं जिन्होंने हमारे साथ फ्रॉड किया, वो आपको जब भी फ़ोन करेंगे, पहले आपको मैसेज भेजेंगे कि गलती से हमारा मैसेज आपकी तरफ आ गया है, मैं गरीब बंदा हूँ और मेरे 3,000 रुपये का मैसेज है या 4,000 का है, मुझे तो 3,000 का भेजा है। आपको कुछ भी कह सकते हैं। तो पहले 3,000 का मैसेज मुझे आया, फिर उन्होंने कहा जी मैं गरीब बंदा हूँ, गलती से मेरे पैसे आपकी तरफ आ गए, तो प्लीज़ आप ये मैसेज हमें भेज दें। तो मैंने सोचा चलो खैर कोई बात नहीं, गलती हो जाती है, कोई ऐसा मसला नहीं है। तो मैंने वो मैसेज उनको दोबारा जिस नंबर से उन्होंने मुझे कॉल की थी उसी पर सेंड कर दिया, कहते हैं इसी नंबर पर भेज दें। फिर उसने कहा मैं दुकानदार के साथ खड़ा हूँ, तो जब तक आप दुकानदार से बात नहीं करेंगे और दुकानदार को कुछ चीज़ें आपसे पूछेगा वो नहीं बताएंगे, तो मुझे ये पैसे नहीं देगा। तो मैंने सोचा गरीब आदमी, गरीब मजदूर है, रो रहे थे पहले। तो मैंने कहा ठीक है आप मेरी दुकानदार से बात करवाएं। तो मैं दुकानदार से भी पूछता हूँ क्या मसला है। मैसेज तो मैंने आपको भेज दिया है, रिकॉर्डिंग भी है, रिकॉर्डिंग आप साथ साथ सुनते जाएं, ताकि आपके साथ ये मसला ना हो। ये जैज़ कैश पे बैठकर ये दुकानदार ही कर रहे हैं, जो दुकानदार हजरात हैं ना, जो जिनसे आप जैज़ कैश करवाते हैं, इनको ये इन चीज़ों का सारा पता होता है, तो वो कर रहे हैं। अच्छा, उन्होंने क्या किया, मुझसे उन्होंने ना 2 मैसेज किए। दुकानदार से मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा मैं अभी आपको मैसेज करता हूँ, आप बस उसका मुझे बता दीजिएगा, व्हाट्सएप अगर आपका है तो बता दीजिएगा। जी, तो ये है उस नौसरबाज की पिक्स, और इसका मैं व्हाट्सएप भी स्क्रीनशॉट भी डालता हूँ, वो भी आप अच्छी तरह देख लें, और इनके सारे नंबर भी मैं वीडियो में इंटर कर दूंगा, वो भी आप देख लेना, ताकि इन नंबरों से आपको कॉल आए तो आप मोहतात रहें। अगर किसी बहन भाई ने इसको देखा है और कोई इसको जानता है, तो वो हमारे साथ राब्ता करे, हमें कमेंट बॉक्स में बताए कि मैं इसको जानता हूं, तो इंशाल्लाह हम वहां पहुंचेंगे। कोई भी शख्स इसको जानता है तो वो जरूर हमें बताए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सुना बहन ठीक हो? जी जी, कौन? भाई इमरान गल कर रहा फैसलाबाद। जी जी, भाई जान तारे नंबर ते ना मेरे पैसे आए ने गलती नाल 3,000 रुपया। अच्छा जी। मेहरबानी मेरा भाई वापस करा दे, तारी बहुत मेहरबानी होनी भाई, मेहरबानी होनी भाई, मेरे पैसे वापस करा दे, गरीब बंदा मेरा भाई। किस तरह वापस होंगे, मैंने वो तरीका दस ते मैं क्यों नहीं वापस करांगा। मैं अल्हम्दुलिल्लाह जेड़ी चीज जिंदी है वो होंदे वाली जाएगी, लेकिन ये है कि गलती नाल आए ने या जिस तरह भी आए ने, मैंने हुण अगला तरीका दसो किस तरह वापस होंगे। मेरा भाई मेहरबानी तारी, चाची जी गरीब बंदा। ओ भाई चाची दसेगा किस तरह वापस करने ने, मैंने तरीका ते दसेगा। चाची मैं थोड़े दुकानदार नाल गल करा देना, दुकानदार तरीका दस देसी। बस ठीक है, दुकानदार नाल गल करा ते दुकानदार तरीका दसे ना।
ਹਾਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਚਾਚੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਚਾਚੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਬਸ ਕਰਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਨਾ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਮੈਂ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਚਾਚੀ ਨਾਲ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਕੈਂਸਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਹੈਂ? ਕੈਂਸਲ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਉੱਥੋਂ ਕੈਂਸਲ ਕਰ ਦੇ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨਾਲ ਚਾਚੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ। ਆ ਕਰਾਓ। السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی اللہ۔ بھائی 3000 کا نا آپ کے پاس میسج آ گیا تھا، میسج تو سینڈ کر دیں، مہربانی ہوگی۔ میسج کس نمبر پر سینڈ کرنا؟ اسی پہ کر دیں جس پہ کال ہو رہی ہے، اسی پہ کر دیں میسج۔ اچھا اس نمبر پہ میسج سینڈ ہاں کر دیں، بس یہی جی کرو۔ بالکل ہاں جی چاچی تھوڑا میسج آ گیا، تسی بڑی مہربانی دکاندار نال تسی گل کر۔ اوکے السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام بھائی، اسی میسج بھیج دیتے ہیں۔ بھیج دیا، بالکل میں نے نا ابھی ڈیوائس سے ٹیسٹ کیا میسج یہ، ٹھیک ہے۔ ابھی نا میرے بھائی آپ کو ہماری ڈیوائس کی طرف سے ایک میسج آئے گا، جس طریقے سے ڈیوائس کی جانب سے میسج آئے نا، اس میں آپ کو 4 نمبر آئیں گے، وہ 4 نمبر دیکھنا 4 نمبر کیا ہے، تو انشاءاللہ پھر اس کو پیسے مل جائیں گے۔ میسج میں سینڈ کرنے لگا ہوں، چیک کریں میسج آ گیا، اس میں 4 نمبر کیا ملے ہیں میسج میں، کال پہ رہ کر دیکھیں۔ میسج ابھی نہیں آیا۔ ٹھیک ہے، جی جی 4 نمبر کیا ملے ہیں، 4 نمبر ہیں جی 5638۔ نہیں نمبر نہیں جی میں چیک جی بھائی میں چیک کرنے لگا ہوں۔ بہت مہربانی یار، یہ بہت غریب ہے، بہت مہربانی ہوگی اس غریب کی، جو آپ ہیلپ کریں گے نا بہت مہربانی میں ہوگی نے یار۔ تو جو میرا فرض تھا وہ تو کر دیا ہے، آگے کوئی مسئلہ ہے تو بتائیں۔ میرے بھائی وہ ڈیوائس سے میں نے ابھی چیک کیا ہے نا، جی آپ کو ہماری ڈیوائس کی طرف سے ایک میسج آئے گا، ٹھیک ہے۔ جس طریقے سے ڈیوائس کی جانب سے میسج آئے نا، وہ آپ نے ہمارے ڈیوائس نمبر پہ سینڈ کرنا ہے، جس طریقے سے سینڈ کریں گے انشاءاللہ اس کو پیسے مل جائیں گے بھائی، ٹھیک ہے۔ وہ آ تو گیا ہے 5638، میں نے آپ کو نہیں بتایا ہے۔ نہیں ابھی جو ڈیوائس پہ آپ کا نمبر لگا ہوا ہے نا، آپ کا نمبر ختم کرنا ہے، ابھی میسج آئے گا، ٹھیک ہے۔ جس طریقے سے میسج آئے چیک کرنا ہے۔ آپ کا واٹس ایپ یوز کرتے ہیں میرے بھائی، واٹس ایپ استعمال کرتے ہیں؟ جی جی ابھی چل رہی ہے واٹس ایپ؟ یہ غلیظ انسان، اس کی آپ باتیں سنیں، یہ غلیظ انسان ماں کے نام کے جھوٹ بول رہا ہے، ماں کو سامنے رکھ کر جھوٹ بول رہا ہے۔ ایسے غلیظ لوگ بھی اس ماشاءاللہ دنیا بہت میں اچھی رہتے انسان ہے ہیں میرے بھائی، یہ جن بہت غریب ہے، اور یہ کسی مزدوری طریقے کرتا سے ہے، جھوٹ ٹھیک ہے۔ بولتے یہ بچہ ہے، ماں کو ٹھیک ہے، سامنے رکھ کر ادھر جھوٹ ہوٹل بول میں رہا میرا ہے یہ خیال سے غلیظ کام بندہ۔ کرتا ہے، اور اس نے پیسے گھر میں بھیجے تھے والدہ کو، ٹھیک ہے، راشن کے لیے۔ بہت مہربانی کیونکہ غریب کی ہیلپ کر رہے ہیں۔ ابھی نا کوئی آپ کو مسئلہ ہمارے نہیں، کوئی ابھی مسئلہ نا نہیں میسج کر آئے دیں گا، گے۔ تو جی واٹس جی ایپ کون سے نمبر کا بنا ہوا ہے آپ کا؟ وہ تو 0346 پر ہے، 46 نمبر بتا دیں۔ 2878 917۔ 2878 917۔ جی تو آپ کا اسی موبائل پہ ہے یا کوئی اور موبائل ہے؟ ڈیوائس تو یہی ہے۔ یہ ابھی نا میسج آپ کو آئے گا، ٹھیک ہے۔ جو میسج آپ کو آئے نا، وہ آپ اچھا نے واٹس ایپ پہ مجھے کاپی کر سینڈ کر دینا ہے، اور میں سسٹم سے ایڈ کر کرنا انشاءاللہ پھر اس کو پیسے دے دوں گا۔ بہت مہربانی ہوگی، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے میں واٹس ایپ اپنا آن کریں بھائی، ٹھیک ہے۔ جی کیا آن ہی نمبر ہے۔ بتائے، کیا نمبر ہے، نمبر بتا